मोदी सरकार के बाद भारतीय सुप्रीम कोर्ट का भी मुतासिबाना फैसला, मजलूम कश्मीरियों को इंसाफ देने से इनकार। मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने का 5 अगस्त 2019 का फैसला बरकरार। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत के खात्मे के खिलाफ अपीलें मुस्तरद कर दी। फैसले में कहा, आर्टिकल 370A आर्जी इकदाम था, इसके नफाज का फैसला कानूनी था या आईनी, ये बात अहम नहीं। आर्टिकल जम्मू कश्मीर की शमूलियत को मुंजमद नहीं करता। यह आर्टिकल कश्मीर की यूनियन के साथ इंजमाम के लिए था। भारतीय सदर के पास ऑर्डर देने के इख्तियारात हैं। ये बहुत ही शर्मनाक फैसला है, कोई ताज्जुब की बात नहीं है, यही होना था। लेकिन जो मर्जी सुप्रीम कोर्ट करे हिंदुस्तान का और हुकूमत जो मर्जी कहे, लेकिन जो मकबूजा जम्मू एंड कश्मीर जो अवाम है वो कभी नहीं इसको मानेंगे। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला ताज्जुब की बात नहीं, उसने यही करना था। मकबूजा कश्मीर के अवाम इस फैसले को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। साबिक सफारतकार मलिहा लोधी कहती हैं, भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीरियों को उनके हक से महरूम किया। दिफाई तज्जियाकार राशिद बली जंजुआ ने कहा, मकबूजा कश्मीर में अपनी मर्जी का वजीर आला लाना भारत का गेम प्लान है। भारतीय अदालतें कश्मीरियों को शहीद करने वालों को भी रिहा कर देती हैं। भारतीय आइन का आर्टिकल 370 मकबूजा कश्मीर को जुदागाना हैसियत देता है। इसके तहत कश्मीरियों को अपना आइन बनाने और इसे बरकरार रखने की आज़ादी देता है। ये आर्टिकल कई उमूर में भारतीय आइन के नफाज को भी रोकता है। खुसूसी आर्टिकल के तहत दिफा, मालियत, खारजा अमूर को छोड़कर भारत कोई भी कानून रियासती असम्बली की मंजूरी के बगैर नाफिज नहीं कर सकता। इंतखाबात साफ, शफाफ, गैर जानिबदार होते हुए नजर नहीं आ रहे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, कंप्रोमाइज्ड लोग जब आपके इर्द गिर्द बैठे होंगे तो इंतखाबात किसी तरह भी शफाफ नहीं हो सकते। निसार दुर्रानी साहब के होते हुए, एजाज चौहान के होते हुए ये इंतखाबात काबिल कबूल नहीं होंगे। MQM पाकिस्तान का इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज चौहान और रुकन इलेक्शन कमीशन निसार दुरानी की मौजूदगी में इंतखाबात कबूल करने से इनकार। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इर्द गिर्द कॉम्प्रोमाइज्ड लोग बैठे हुए हैं। सिंध में निगरान हुकूमत गुज़श्ता 15 साल का तसलसल है। शफाफ और गैर जानिबदार इलेक्शन ना हुए तो मुल्क के लिए अच्छा नहीं होगा। मुस्तफा कमाल ने कहा कि ऐसे हो सकता है कि पीपल्स पार्टी के तमाम नाजायज मुतालबात तस्लीम हो जाएं और हमारे जायज मुतालबात मुस्तरद कर दिए जाएं। जब ये 20 सीटों पे ज़िमनी इलेक्शन हुआ, उसमें से इनके पास 20 के 20 इलेक्टेबल्स थे। कितने जीते? 19 सारे अपनी हुकूमत में, दोनों मरकज और सूबे हुकूमत में। कह रहे हम 15 तो जीत रहे हैं, 2 पे शायद मुकाबले और 3 पे PTI जीत रही है। 19 सारे लोगों ने, पंजाब के लोगों ने रिजेक्ट किए इनको। हमारा फोकस इलेक्शन के बाद नंबर गेम के इत्तेहाद पर है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, सियासी मुखालिफत अपनी जगह, किसी पर जाली केसेस नहीं बनाने चाहिए। आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात करके इलेक्शन पर तहफ्फुजात से आगाह करेंगे। तोशाखाना केस में बानी चेयरमैन PTI की अबूरी जमानत की दरखास्त पर समात अडयाला जेल में होगी। वकील बुशरा बीबी और नैब की प्रोसिक्यूशन टीम अडयाला जेल पहुंच गई। ATC इस्लामाबाद ने 3 मुकदमात में बानी PTI और 2 मुकदमात में शाह महमूद की दरख्वास्त से जमानत मंजूर कर ली। प्रोसिक्यूटर ने कहा, गैर मामूली रिलीफ है, जमानत मुस्तरद की जाए। जज ने रिमार्क्स दिए, बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी मौके पर तो मौजूद नहीं थे। दीगर शरीक मुल्जमान की जमानतें मंजूर हो चुकी। 30,000 रुपए के मुचलकों के एवज जमानत मंजूर की जाती है। बानी चेयरमैन PTI की तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की अडयाला जेल में ट्रायल के खिलाफ दरखास्त। लाहौर हाई कोर्ट के जज ने दरखास्त फुल बेंच के लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भिजवा दी। इसराइल की गजा में दहशत गर्दी जारी, 24 घंटे में मजीद 300 फलस्तीनी शहीद कर दिए।
شہید فلسطینیوں کی تعداد 18,000 تک پہنچ گئی۔ فلسطین کے وزیر اعظم کی قطر میں ARY نیوز سے خصوصی گفتگو، کہا اسرائیل کا مقصد فلسطین کا جغرافیہ بدلنا اور معیشت کو مفلوج کرنا ہے۔ فلسطین کو آج مدد چاہیے، کل شاید دیر نہ ہو جائے۔ پوری دنیا کے ایجنڈے میں آج فلسطین سب سے اوپر ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا کہنا ہے کہ حماس ہتھیار ڈال دے تو غزہ جنگ کل ختم ہو سکتی ہے۔ امریکی ٹی وی کو دیے گئے انٹرویو میں کہنا تھا کہ امریکہ اسرائیل حماس جنگ میں شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سب کچھ کر سکتا ہے۔ غزہ میں انسانی بحران سے متعلق آگاہ ہیں اور امداد کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہے ہیں۔ اسرائیل کو حماس سے خطرہ ہے، اس لیے اسرائیل کو اپنے دفاع کے لیے ہتھیار فراہم کر رہے ہیں۔ مظلوم فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے دنیا بھر میں مظاہرے۔ ٹورنٹو میں نہتے فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ استنبول میں ہزاروں افراد آیا صوفیہ کے باہر جمع ہوئے اور اسرائیل کے خلاف احتجاج کیا۔ میڈرڈ، ملان، برسلز، برلن میں بھی احتجاجی مظاہرے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کے متعدد علاقوں میں دھند کے ڈیرے، موٹر وے کے متعدد سیکشنز کو بند کیا گیا۔ لاہور کی فضا انتہائی مضر صحت، دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں آج بھی دوسرے نمبر پر۔ لاہور میں فضائی آلودگی ختم کرنے کے لیے شہر کی مختلف سڑکوں کی صفائی۔ ملک کے شمالی علاقوں میں شدید سردی، سب سے کم درجہ حرارت لیہ میں -10 ریکارڈ، اسکردو -7، کالام، گلگت -5 اور گوپس میں درجہ حرارت -4 ریکارڈ کیا گیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے آن لائن لرننگ ڈرائیونگ لائسنس ایپ کا اجرا کر دیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں شہری اب گھر بیٹھے لرننگ ڈرائیونگ لائسنس بنوا سکیں گے۔ تھانوں کے فرنٹ ڈیسک پر بھی لرننگ لائسنس کی سہولت کا آغاز کر دیا گیا۔ CTD پنجاب کے مختلف شہروں میں 70 آپریشن، 9 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ کارروائیاں لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ، بہاولپور، بہاول نگر، سیالکوٹ اور حافظ آباد میں کی گئی۔ لاہور سے کالعدم TTP کو مالی معاونت کرنے والے 2 اہم کارکنوں کو بھی دھر لیا گیا۔ چلاس کی بہادر بیٹی روشن بی بی کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج۔ روشن کے والد شفاعت نے ARY نیوز سے گفتگو میں بتایا بیٹی بہت ہمت والی ہے، خود کو گولی لگی تھی اور ہمیں کہہ رہی تھی آپ پریشان نہ ہو بابا۔ بس پر دہشت گردوں کی فائرنگ کے دوران بچوں اور شوہر کی جان بچانے کے دوران روشن بی بی کو 6 گولیاں لگی تھی۔ 2 گولیاں ابھی تک نہیں نکالی جا سکیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کا واقع کرکٹ گراؤنڈ میں پریکٹس سیشن، کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ پاک آسٹریلیا پہلا ٹیسٹ میچ 14 دسمبر سے شروع ہوگا۔ آسٹریلوی بالرز پیٹ کمنز، ہیزل ووڈ اور مچل سٹارک نے بابر اعظم کو سیریز میں سب سے بڑا خطرہ قرار دیا۔ انڈر 19 ایشیا کپ میں پاکستان نے بھارت کو ہرا دیا۔ 260 رنز کا ہدف 2 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ آزاد اویس کی شاندار سنچری 105 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے۔ کپتان سعد بیگ کی دھواں دھار سنچری میچ کے ہیرو۔ آزاد اویس نے کہا کوچ کو کہہ کر آیا تھا میچ جتوا کر آؤں گا۔ نیشنل T20 کپ کا ٹائٹل کراچی وائٹس کے نام۔ فائنل میں ایبٹ آباد کو شکست دے دی۔ 156 رنز کے تعاقب میں ایبٹ آباد کی ٹیم 146 رنز بنا سکی۔ میچ ARY زیپ پر براہ راست دکھایا گیا۔ اور بر صغیر کے عظیم فنکار، شہنشاہ جذبات دلیپ کمار کا 101واں یوم پیدائش۔ فلمی کیریئر کے 60 سال میں دلیپ کمار نے جو کردار ادا کیا اسے امر کر دیا۔
دلیپ کمار کو دادا صاحب پھالکے پدم بھوشن ایوارڈ سے نوازا گیا. حکومت پاکستان نے سب سے بڑے سویلین اعزاز نشان پاکستان سے بھی نوازا.